अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं रियलिटी नाउ। मैं हूं अली सरवर। सबसे पहले लाखों करोड़ों अरबों दुरूद व सलाम हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर। एक बार फिर कराची का नोहा। कराची में जिस तरह कातिल, लुटेरे, डाकू, दहशतगर्द आज़ाद फिर रहे हैं, लम्हा फिक्रिया है। कोई आवाज़ इनके लिए उठाने को तैयार नहीं है। हत्ता कि खुद कराची वाले भी अपने लिए आवाज़ नहीं उठाते, और जो इनके लिए आवाज़ उठाते हैं, ये उनके साथ फिर जो कुछ होता है उस पर भी ये बहुत कम लोग हैं जो आवाज़ उठाते हैं। जो कराची की बात ही नहीं करता, जो सहाफ़ी, जो एंकर उनके प्रोग्राम्स देखते हैं, उनके प्रोग्राम सुने जाते हैं, पसंद किए जाते हैं, लेकिन जो यहाँ का रहने वाला है, इनका अपना शहर का, उनके लिए कभी इन्होंने एक लाइक, कहते हैं ना कि जनाब, उनका चैनल भी सब्सक्राइब नहीं करते। शायद उनको लगता है कि पैसे खर्च होंगे सब्सक्राइब करने में, हालांकि ऐसा नहीं है। तो प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, जिसने अब तक नहीं किया। उम्मीद करता हूँ कि रमज़ान मुबारक इस बाबरकत महीने में आप, अल्लाह ताला आपको खुश-खुर्रम भी रखे, ज़ुबान अता फरमाए। लेकिन जो हो रहा है शहर में, वो किसी से ढका छुपा नहीं है। और ये देख लीजिए कि कराची में इस वक्त जो वारदातें हो रही हैं, जिस तरह मारा जा रहा है कराची वालों को, वो मैं जिस तरह पहले गुजारिश की थी, लम्हा फिक्रिया है। जेल चुरंगी बोल रहा हूँ, सॉरी, कुरंगी सिंगर चुरंगी पर रमजान मुबारक के इस बाबरकत महीने में 27,000 रुपये तनख्वाह वाला एक नौजवान, सिर्फ 27,000। 27,000 में होता क्या है? ना घर का किराया दे सकते हैं, ना माँ बाप की दवाएं ला दें तो फिर खाने को पैसे नहीं बचते, वो अपना बेचारा गुजर बसर कैसे कोई करेगा? 27,000 रुपये किसी फैक्ट्री में काम करने वाला कराची का वो नौजवान जब सिंगर चुरंगी पहुंचता है, तो पुलिस मोबाइल के सामने खड़े हुए डाकुओं ने उसको लूट लिया। और पुलिस मोबाइल पर जो लोग खड़े हुए थे, वो उसकी मदद को नहीं आए। और वो रोता हुआ वो नौजवान कराची का, बुरा आदमी नहीं है कोई, कम उम्र नौजवान, वो बेचारा वहां दुहाई दे रहा है, गमजदा लहजे में कह रहा है, अब मैं घर वालों को क्या मुंह दिखाऊंगा? उस 27,000 रुपए में उन डाकू दहशतगर्दों को तो नहीं मालूम कि कौन कौन सी चीजें उसे लाकर अपने घर वालों को देनी थी, माँ बाप की दवा भी लाकर देनी थी, बहन के लिए चीजें भी लाकर देनी थी। कोई पूछने वाला नहीं है। और रो दिया वो नौजवान। फिर गुस्तानी जौहर में जो नया पुल बना है जौहर चुरंगी पर, उस पर बेदर्दी से जिस तरह रात को फूड पांडा चलाने वाला वो नौजवान, जिस तरह उसको मारा गया पीछा करके, दो बच्चों का बाप, 32 साल वो नौजवान, उसका बाप खड़ा हुआ दुहाई दे रहा है वहां पर कि मैं बूढ़ा हो चुका हूँ, मेरे अंदर दमखम नहीं है, ये जवान हुआ था। माँ बाप जाहिर है अपने बच्चों से यही देखते हैं ना कि अभी जवान हो गया, सारी उम्र मैंने मेहनत मजदूरी की है, मेरा बेटा मेहनत मजदूरी करेगा, उस घर को चलाएगा। वो सफेद दाढ़ी वाला बूढ़ा आदमी अपने बेटे के लिए रो रहा है, दुहाइयां दे रहा है कि जी मैं रिटायर्ड जिंदगी गुजार रहा हूँ, मेरा बेटा घर चला रहा था, दो बच्चों का ये बाप है। अब इस उम्र में मुझे फिर एक तो कांधा देना है अपने बेटे को, और फिर इनके लिए रोजगार का बंदोबस्त मुझे ही करना है। ये कराची वालों का नौहा है। फिर गुलस्तान जौहर में ही एक खातून घर से निकलती है, उसको नौकरी का झांसा देकर बुलाया जाता है। नौकरी का झांसा देकर उस खातून को बुलाया जाता है और ज्यादती का निशाना बनाया जाता है। वो भी वीडियो वायरल है। और वो बेटी शहर की कह रही है कि मुझे इंसाफ दो, वरना फिर मैं अपने आप को मार लूंगी। कौन देगा इंसाफ? कौन उसके लिए आवाज बुलंद करेगा? कौन उनके साथ खड़ा होगा? घर की दहलीज पर लूट लिया जाता है, सड़कों पर मार दिया जाता है। जहां उस गुलस्तान जौहर पुल के ऊपर जो लाश पड़ी थी, किसी ने ऊपर से वीडियो बनाई फ्लैट से, वो जहाँ लिखा हुआ है ना कि अपनों का वोट अपनों के लिए, उसके बिल्कुल साथ उसकी नौजवान की ऊंधे मुंह पड़ा हुआ है, लाश पड़ी हुई है। कोई गुस्सा हाल है। अब कराची, अब जाहिर है मैंने जो शुरू में बात की वो बिल्कुल मैंने दुरुस्त की, क्योंकि हम देख रहे हैं, हम तो रोज कराची के लिए, हम कराची के रहने वाले हैं, यहीं पैदा हुए हैं, यहीं मर जाएंगे किसी इस तरह आते जाते, इस तरह कातिल आजाद घूम रहे हैं। ना वो पकड़े जाते हैं, पकड़े जाए तो फौरी तौर पर छूट भी जाते हैं। और कराची वालों का सबसे बड़ा मसला ये है कि अपने लिए भी आवाज बुलंद नहीं करते। बेहिस गूंगे लोग, बेहिस हैं, गूंगे हैं। फिर मैं दूसरी तरफ नहीं जाना चाह रहा, लेकिन हकीकत बात बता रहा हूँ। रमजान मुबारक के इस महीने में सैकड़ों लोग, हजारों लोग लुट चुके हैं, गाड़ियां छीन चुके हैं। एक हमारा सहाफी भाई
1 to 5 उसकी छीन ली, वजाहत आप दी मदार कायद के सामने, दिन दहाड़े, कोई वो थोड़ी कि सुनसान रास्ता था, रात के 3 बजे हुए थे, कोई पूछने वाला नहीं था, दिन दहाड़े मार भी रहे हैं, लूट भी रहे हैं, लाशें भी गिरा रहे हैं, मुनज़्ज़म साजिश के तहत कराची के नौजवानों को मारा जा रहा है डकैती चोरी के बहाने पर, कोई आवाज़ बुलंद करने वाला नहीं, जो यहाँ से जीते हैं, जिताए गए, जो भी हैं, वो कहते हैं जी हमें तशवीश का इज़हार कर दिया, हम मजम्मत कर रहे हैं। और रमज़ान मुबारक के इस बाबरकत महीने में इनके लिए आवाज़ उठाने वाला कोई नहीं, जो इनके लिए आवाज़ उठाए उसके भी दुश्मन बने हुए हैं, उसके लिए फिर ये आवाज़ नहीं उठाते अगर वो उठ जाए तो। बार हम तो आवाज़ उठा रहे हैं, आखिरी लम्हे तक उठाते रहेंगे जब तक ज़िंदगी है, हक के लिए, सच के लिए, किसी की तरफदारी में नहीं, किसी की चमचागिरी में नहीं, सिर्फ शहर की और इस सूबे और इस मुल्क की हुब्बुल वतनी का तकाजा ये है। मेरे आबा व अजदाद ने कुर्बानियाँ देकर हम यहाँ आए हैं, हम सुबह उठे और पाकिस्तान बना हुआ हमने नहीं देखा, हमारे घर वालों ने, हमारे माँ बाप ने, हमारे दादा दादी ने, हमारे बुजुर्गों ने नहीं देखा, बल्कि वो जब आए तो कत्लो खून की वो नहरें जो थी, नदियाँ जो थी, उनको पार कर कर आए। मेरे अपने ख़ानदान के कितने लोग शहीद हुए यहाँ थे पाकिस्तान में। और लाहौर पहुँचे तो आगे नहीं, आगे पाकिस्तान तो भी आगे, कहाँ है भाई जान आप। बहरहाल वो भी एक था और आज भी वही सिलसिला चला आ रहा है। मैं फ़िरका वारियत की बात नहीं कर रहा, बल्कि रमज़ान मुबारक में फ़िरका वारियत की जो बड़ी वारदात हुई थी, उस पे मैं आ जाता हूँ। वो भी आपको सुना देता हूँ, या उससे पहले आपको दुबई की सुना दूँ। दुबई में जो 4-5 लोग एमकेएम के साबका या मौजूदा या पुराने या नए इकट्ठे हुए थे, डॉक्टर इरसुलबाद, बाबर गौरी साहब, आमिर खान साहब, और कहा जाता है कि हैदराबाद रिजवी और दूसरे लोग, अब ये वापस आना चाहते हैं पाकिस्तान और कहते हैं कि हम खिदमत करना चाहते हैं, यहाँ के लोगों का दुख दर्द बांटना चाहते हैं, कि जहाँ क्रिमिनल्स आज़ाद हैं उनके लिए बात करना चाहते हैं कि जी इनको पकड़ा जाए। बहुत अच्छी बात है अगर आपके दिलों में दर्द मौजूद है अब भी, क्योंकि इस शहर ने ही आपको बनाया है। जो कुछ भी अगर आज लोग आपका नाम जानते हैं, डॉक्टर इरशाद साहब या बाबर गौरी साहब या आमिर खान साहब या दीगर जितने बाहर बैठे हैं, उसकी वजह यहाँ के लोग हैं, जिन्होंने मोहब्बत दी, प्यार दिया, वोट दिया, नोट दिया, हर कुछ आप पर तन धन कुर्बान कर दिया। आज अगर आप बाहर बैठे, यहाँ का दर्द नहीं है आपको, तो अफ़सोस होगा, लेकिन आप कहते हैं आ रहे हैं, तो फिर अब लोगों में वो फ़ौरन शुरू हो जाता है कि जी अब होगा क्या? इसी एमक्यूएम में जाएँगे, एमक्यूएम पाकिस्तान में, एमक्यूएम इंटरनेशनल का हिस्सा होंगे, नया ग्रुप बनाने आ रहे हैं, ये ईद से कब्ल भी आ सकते हैं। इस पर मेरे ज़राए कहते हैं कि मशावरत दुबई में जारी है, और अब क्या होगा फ़ैसला, वो भी कहानी है एक लंबी। क्योंकि अभी तो हो रहा है ना काम कि जी वो हमारा नहीं है फैसल बावटा, अब वोट भी दे देंगे। एक तरफ कह रहे हैं कि हमारा नहीं है, दूसरी तरफ कह रहे हैं इनकलाबी लीडर है फैसल बावटा, रौशदी के साथ फरमा रहे थे। कोई कह रहा है कि जी फैसल बावटा, अगर एमक्यूएम के एक शख्स ने कहा कि फैसल बावटा अगर जीत गया, कहीं ना कहीं तो हमारे काम आ ही जाएगा। अरे भाई, जो ये इतने लोग आपके मौजूद हैं, ये कहीं ना कहीं के बजाय वो अच्छा नहीं है कि हर वक्त काम आ जाएगा, तो अपना बंदा खड़ा करते हैं आप। जो ये शहीद हैं, उनकी फैमिलीज हैं, उनके पढ़े लिखे बच्चे हैं, बच्चियां हैं, किसी की बहन बहुत पढ़ी लिखी है, मेरिट पे बेचारे 30-40 साल से इस पार्टी के लिए कुर्बानियां दे रहे हैं, क्या उनको सेनेटर बनने का हक नहीं है? वो काबिल नहीं है, उनकी कुर्बानियां नहीं है। वार्डा साहब की क्या कुर्बानी आपकी पार्टी के लिए? वो बेचारे यहाँ जलसों में सिर्फ जी महाजी के नारे लगाने के लिए रखा हुआ है आपने। मैं कहता हूँ तो फिर बहुत सारे लोगों को बहुत सारी बुरी बातें लगती हैं, शिकायतें होती हैं, लेकिन बहरहाल ये आपकी पार्टी का मसला है। लेकिन इस शहर का जो मसला है, उसके ऊपर सबको मिलकर आवाज़ उठानी चाहिए, और ख़ास तौर पर आपको अपने लिए आवाज़ उठाएं भाई, वरना इस तरह गूंगे बहरे बहिस बनकर रहोगे तो फिर कुछ नहीं होगा। खुदा अपने लिए आवाज़ उठाएं, और जो आपके लिए आवाज़ उठाते हैं उनके लिए भी आवाज़ उठाया करें, उनके भी हाथ मजबूत किया करें, उनके हम आवाज़ कम से कम हो जाए यार। हम तो चाहते हैं ये शहर, ये सूबा, ये मुल्क आगे बढ़े, मिलकर सब चलें, लेकिन ऐसा हो नहीं रहा। जब एमक्यूएम पूरी ताकत से शहर में मौजूद थी, रमज़ान मुबारक का बाबरकत महीना था, 50 से ज़्यादा एमपीए मौजूद थे, एमक्यूएम के 19-20 एमएनएस मौजूद थे, एमक्यूएम के ताकतवर एमक्यूएम थी। उस वक्त जो है एक मर्डर हुआ कराची में, एक शख्स को शहीद किया गया जिसका नाम अमजद साबरी शहीद। और जैसे ही वो शहीद हुआ तो कहा गया कि जी इसको तो एमक्यूएम वालों ने मार दिया। क्यों? कि जी ताकतवर है एमक्यूएम, एमक्यूएम का तूती बोलता है यहाँ पर, इसके बगैर पत्ता नहीं हिल सकता। कोई भी शख्स मरे, नाम एमक्यूएम, उसमें सब में तो ज़ाहिर एमक्यूएम मुलव्वस नहीं हो सकती, बाद में बहुत सारे लोग पकड़े भी गए, क्योंकि एमक्यूएम की बड़ी तादाद थी असम्बलियों में,
اور کہا گیا کہ جی ایم کیو ایم نے کوئی بھتہ مانگا تھا، نہیں دیا تو مار دیا۔ کسی نے کہا کہ جی یہ کوئی کاروباری مسئلہ تھا کسی کے ساتھ، انہوں نے کر دیا ہے۔ اور بہت ساری زبانیں یا بہت سارے منہ اور بہت ساری باتیں، جبکہ حقیقت کیا تھی؟ ایم کیو ایم پہ الزام تو تھا، لیکن حقیقت کیا تھی؟ ایک اور رخ بھی دیکھ لیجیے۔ اسی کراچی شہر کی ایک جیل سے ایک شخص رہا ہوتا ہے، کیونکہ اب رمضان المبارک کا مہینہ، اس میں یہ واقعہ ہوا تھا، اور چونکہ جو شخص رہا ہوا تھا وہ ایک کرمنل تھا، اور اس پر جو ہے وہ بعد میں جو گرفتار ہوا اس کی سٹوری میں سناتا ہوں، لیکن اس کو مارا کیسے گیا یہ دیکھیے، بڑی اہم چیز ہے۔ اس کا نام تھا جی، جو بعد میں پولیس نے پکڑا، اس شخص کا نام، ایک کا نام عاصم تھا، عاصم کیپری، جو نیا نیا ریلیز ہو کر آیا تھا۔ دوسرے کا نام تھا اسحاق بوبی، جو کبھی پکڑا نہیں گیا تھا، کرمنل ریکارڈ اس کا نہیں تھا، لوگ زیادہ اس کے بارے میں نہیں جانتے تھے۔ لیکن اسحاق بوبی وہ ہے جس کا لنک تھا کراچی ایئرپورٹ پر جو حملہ ہوا تھا، اس میں ایک لڑکا مارا گیا تھا جس کے بارے میں پہلے کہا گیا ہے شاید کسی غیر ملکی چچین ہے یا کچھ طرح کا ہے، لیکن ان کے ساتھی نے اس کو اٹھا کر رنگی ٹانگ کے کسی قبرستان میں دفنا دیا تھا۔ وہ لڑکا اسحاق کا بہنوئی تھا، بقول رجا خطاؤ، جو بڑے پولیس افسر ہیں، بڑے دبنگ قسم کے۔ جب پکڑے گئے تو ان کو 3-4 بار، اچھا وہ ان کی طریقہ واردات یہ تھا، انہوں نے 70 سے زیادہ لوگوں کو مارا ہے کراچی میں۔ اچھا یہ عاصم کیپری جو تھا، یہ ڈاکٹر، اپنے ڈاکٹر کہہ رہا ہوں، امجد صابری صاحب جو ہے لالو کھیت کے رہنے والے تھے، اور 4 نمبر غالباً کا گھر تھا ارم بیکری کے پیچھے۔ اور جبکہ عاصم کیپری جو تھا ان کی گلی سے 2 گلیاں چھوڑ کر رہا کرتا تھا، ان کے ساتھ ہی دوسرے جو تھے اسحاق وہ بھی رہتے تھے۔ ایک بار جو ہے عاصم کیپری صاحب، عاصم کیپری جو ہے وہ جا رہے تھے، انہوں نے بائک پر جاتے ہوئے نظر پڑی ان کی امجد صابری پر، انہوں نے، اچھا امجد صابری کوئی ایسا ویسا آدمی تو تھا نہیں، بڑا معروف آدمی تھا، وہ گمنام تو تھا نہیں، ان کی نظر پڑی تو انہوں نے پہچانا اس کو، اور وہ لے کر آئے دوسرے دن اسحاق بوبی کو بھی اپنے ساتھ۔ ان دونوں نے دیکھا اور پہچانا کہ ہاں یہ بڑا معروف آدمی ہے، قوال ہے۔ گھر میں جا کر کہا جاتا ہے کہ پھر انہوں نے اس کی پروفائل چیک کی، اور پروفائل چیک کرنے کے بعد انہوں نے فیصلہ کیا، چونکہ یہ قوالیاں بھی پڑھتے ہیں، نعتیں بھی پڑھتے ہیں، منقبت بھی پڑھتے ہیں، بھجن بھی پڑھتے ہیں، اور اس میں بہت سارے شرکیہ الفاظ ہیں، انہوں نے اپنی طرف سے فیصلہ کیا، تو لہٰذا یہ تو واجب القتل ہے۔ اور پھر انہوں نے دوبارہ آ کے اس کی ریکی شروع کر دی، اور ان کو بہت سارے لوگوں سے پوچھا بھی، انہوں نے بتایا گیا کہ یہ تو قریب ہی رہتے ہیں، گھر بھی دیکھ لیا انہوں نے، پھر اس کی ٹائم ٹیبل پر نظر رکھ لی انہوں نے کہ کس وقت آتے ہیں کس وقت جاتے ہیں۔ اور پہلی بار جب حملہ کرنے کے لیے وہ ان کے گھر کے باہر پہنچے ہیں تو انہیں اندازہ ہوا کہ امجد صابری گھر سے جا چکے ہیں گاڑی میں، یعنی پہلی بار جب حملہ کرنے وہ آئے تھے تو حملہ نہ ہو سکا، کیونکہ اس دن وہ اتفاق سے جلدی چلے گئے۔ پھر آئے ہیں وہ جو جس دن ان کی شہادت ہوئی ہے امجد صابری کی، تو اس دن ان کے گھر والے کہتے ہیں امجد صابری صاحب کے بچوں کے ساتھ بیٹھ کر لوڈو کھیل رہے تھے، بڑے اچھے موڈ میں تھے۔ صبح میں گو کے انہوں نے ایک پروگرام میں جو شرکت کی تھی، وہ کلام جو پڑھا تھا وہ نظر آ رہا تھا، ان کو بڑا رونا آیا اس کلام پر بھی، بڑا دل سے پڑھا تھا انہوں نے۔ اپنے بھائی کو کہا بھی ایک کمرے کا اے سی بھی خراب ہے، اس کو صحیح کراؤ، اور بچوں کے ساتھ وہ کھیل رہے تھے لوڈو۔ اس کے بعد انہوں نے شاور لیا، گھر سے نکلے، سڑک پر پہنچے 10 نمبر کے قریب، تو وہ جو قاتل تھے، جو مجرم تھے، وہ تیار تھے بائک پہ پیچھا کرتے، وہاں آئے اور انہوں نے آ کر فائر کر دی۔ ان قاتلوں کی بڑی ایک اہم بات بتائی راج عمر خطاب صاحب نے، وہ کہتے ہیں کہ یہ جو قاتل تھے، مجرم تھے، یہ جو بھی واردات کرتے تھے تو اس اسلحے پر لکھ کر 2-3 وارداتوں میں استعمال کر کے اس اسلحے کو رکھ دیتے تھے، نیا اسلحہ نکال لیتے تھے، اس واردات جو اسلحہ رکھ دیتے تھے 2-3 وارداتیں استعمال کر، اس پہ لکھا ہوتا تھا فلاں فلاں وارداتوں میں اس کو ہم نے استعمال کیا ہے۔ یہ بات ذہن میں رکھیے۔ جس دن انہوں نے فائر کیا، کہتے ہیں کہ ادھر کر ساک بوبی نے فائر کیا تو پہلی گولی پھنس گئی جس پستول سے وہ فائر کرنے کے لیے اترے تھے، اور انہوں نے فوری، اچھا اس پستول پر کیچر لگا ہوا تھا، کیچر پولیس والے جو افسر ہیں وہ بتاتے ہیں کہ جناب وہ جو ہول ہوتا ہے وہ گرتا نہیں ہے، کیچر میں جمع ہو جاتا ہے۔ اور پھر انہوں نے ان کے پاس دوسرا پستول موجود تھا، فوری دوسرا پستول نکالا اور انہوں نے 4-5 گولیاں ماری۔ اور آپ کو معلوم ہے کہ گاڑی شخص چلا رہا ہو یا گاڑی میں آگے بیٹھا ہوا ہو تو زیادہ تر نشانہ اس کا سر، گردن، کندھے، بازو،
سینہ، یہ چیزیں بنتی ہیں. مجھے نظر آ رہی تھی سامنے سے آپ کو، اس پر ان کی گولیاں لگی اور وہ گولیاں مار کر تھوڑا آگے گئے ہیں، پلٹ کر واپس آئے ہیں اور قریب سے آ کر ان کے سر پہ ایک گولی ماری ہے کہ کہیں، مطلب وہ جو ہوتا ہے نا کہ جی بالکل ہی کنفرم کر لیں کہ جی اب تو یہ شخص مر چکا ہے، اور وہاں سے وہ فرار ہو گئے. بہرحال پولیس نے بڑی اس حوالے سے تفتیش کی، بڑی باتیں اڑی کہ کیوں نے مار دیا، فلاں نے مار دیا، فلاں نے مار دیا. جب یہ پکڑے گئے اور وہ پھر اسلحہ بھی برآمد ہوا اور پھر وہ رکھا ہوا تھا، انہوں نے وہی جو طریقہ واردات تھا لکھ دیا کرتے تھے فلاں جگہ استعمال ہوا، تو لکھا ہوا تھا اس پر امجد صافی کا قتل. اور وہ کہتے ہیں قاتل بعد میں کہ اگلے دن جب ہم نے ان کا جنازہ دیکھا ہے، اتنا بڑا جنازہ، تو ہم حیران ہو گئے. یہ قاتلوں کے الفاظ ہیں کہ ہم حیران ہو گئے کہ یار یہ تو بہت بڑا آدمی تھا اور اتنی محبت کرتے تھے لوگ اس سے. اس دن ہمیں اندازہ ہوا کہ ہم نے ایک بہت بڑے آدمی کو مار دیا ہے. مقدمہ چلا ان پر اور ان کو سزائے موت کی سزا سنا دی گئی. ابھی تک کوئی نہیں ہے لیکن سزائے موت کی سزا سنا دی گئی ہے. اور ان کا تعلق کہا جاتا ہے بقول راجہ خطاب صاحب کے لشکر جھنگوی سے تھا، جبکہ ڈالا ہوا تھا ایم کیو ایم پر. کیونکہ شہر میں جو کچھ بھی ہوتا تھا سب سے پہلا نام ایم کیو ایم کا لیا کرتے تھے. اس طرح حکیم سعید کے حوالے سے بھی ہوا کہ ایک افسر نے ایم کیو ایم پر ڈال دیا اور ترقی کے لیے، اور ترقی کے منازل طے پھر کر بھی گیا. اس سلے میں اس کو قاتل پکڑ لیا. اس نے بعد میں بہت سارے لوگوں نے کہا کہ قاتل کوئی اور تھے اور نام ایم کیو ایم پر تھا. بہرحال میں یہ نہیں کہہ رہا کہ ایم کیو ایم والے وارداتیں نہیں کرتے تھے، لیکن ساری وارداتیں نہیں ہوتی تھی، ورنہ پھر اتنے لوگ ان کے اپنے کیسے شہید ہو گئے بھائی شہر میں. اچھا ایک نقطہ جاتے جاتے میں ضرور عرض کرنا چاہوں گا، بڑا زبردست قسم کا میرے لیے انکشاف تھا یہ، کہ امجد صابری کو ایم کیو ایم حقیقی والوں نے بھی اغوا کیا تھا ایک دور میں، اور وہ ان کے لیے کام بعد میں کرنا شروع ہو گئے تھے. ایم کیو ایم حقیقی، ایم کیو ایم پاکستان یا اس زمانے میں ایم کیو ایم کی تھی نہیں پتا تھا کوئی مومنٹ. یہ بڑا نقطہ ایک معروف صحافی نے کہا ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ ان کو مارا پیٹا گیا تب جا کے یہ مانے ان کے لیے کام کرنے کے لیے رضامند ہوئے، اور یہ رہے کچھ عرصہ ایم کیو ایم حقیقی میں. اس کی تصدیق میں نے نہیں کی، لیکن اس صحافی کے بقول جو اس زمانے میں پولیس کے ایڈوائزر بھی رہے وہ صحافی، ان کے بقول. اور پھر ان کے گھر پہ چھاپے بھی پڑا کرتے تھے. جو صابری صاحب کے گھر پہ ان کے والد صاحب جو زمانے میں تھے، غلام فرید صابری صاحب، عزیز میں قوال، یہ سارے. اور چھاپوں کا مقصد یہ تھا، مارتے اس لیے تھے چھاپے پولیس والے ان کے گھروں پر کہ ان کے اوپر الزام تھا غلام فرید صابری قوال اور کیا نام ہے ان کا، عزیز میں قوال صاحب، ان کے گھروں پر، کہ یہ اپنے طائفے جو باہر لے کر جاتے ہیں تو ایم کیو ایم کے لوگوں کو بھی باہر لے آتے ہیں. یہاں سے جو چھپتے پھر رہے تھے اس زمانے میں آپریشن جاری تھا تو ان کو لے کر جاتے ہیں، الزام تھا ان کے اوپر. بہرحال اس پر پھر گفتگو کریں گے. یاد مجھے اس لیے آئے امجد صابری کہ ان کا ذمہ داری بھی ایم کیو ایم پر ڈال دی جاتی ہے شہر میں کچھ بھی ہو. اور آج تو یہ حال ہے. بہرحال اس زمانے میں چونکہ ایم کیو ایم بہت طاقتور تھی، منتشر نہیں تھی، متحرک تھی، یکجا تھی. آج شہر میں جو کچھ ہو رہا ہے آپ کے سامنے، کتنے گٹروں میں، گٹر کے مین ہول میں بچے گر کر جاں بحق ہو رہے ہیں، لڑکیاں جو بیچاری ہماری مائیں بہنیں بیٹیاں باہر نکلتی ہیں ان کو لوٹ لیا جاتا ہے، بہن بیٹی کو نوکریوں کا چھانسا دے کر عزت سے کھلواڑ کیا جا رہا ہے. کوئی اپنے پلاٹ پر سجانی چلا جائے تو وہاں سریعام ان کو چانٹے مارے جائے، تذلیل کی جا رہی ہے عورتوں کی. کوئی آواز بلند کرنے والا نہیں ہے. کہہ رہے ہیں اسمبلیوں کا گھیراؤ کریں گے. فاروق صاحب نے فرمایا عید کے بعد، یعنی کہ عید سے پہلے جو کرنا ہے ڈاکو چوروں نے وہ کر لیں ان کے ساتھ. اور اس کے بعد پتہ نہیں کیا وہ گھیراؤ کریں گے. ایک بار پہلے بھی گئے تھے وزیر اعلیٰ ہاؤس تک، وہ وہاں بھی مائیں بہنیں بیٹیوں کو ڈنڈوں سے مارا تھا اور اس کا کیا کہا تھا بدلہ لیں گے. پتہ نہیں کیا ہوا اس بدلے کا. پھر کہا گیا کہ جی الیکشن کمپین میں کہ زرداری صاحب اور پیپلز پارٹی کی الٹی گنتی شروع ہو گئی. اور اس کے بعد الیکشن ہو گئے اور اب تھوڑے دن پہلے زرداری صاحب کو ووٹ بھی دے دیا. الٹی گنتی پتہ نہیں کیا ہوتی ہے بھائی، ہمیں تو نہیں پتا. بہرحال کراچی والوں کو انصاف ملنا چاہیے، کراچی والوں کو انصاف ملنا چاہیے اور انصاف ملنا چاہیے. اب اپنے حقوق کے لیے خدا را آواز بلند کیا کیجیے. خاموش گونگے بہس بہرے بن کر مت بیٹھیے. آپ زندہ لوگ ہیں یار. یہ طرز عمل زندہ لوگوں کا نہیں ہوتا جو آپ لوگوں کا ہے. آپ بہت خیال رکھیے گا. کوئی دیر